बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, एक बहुत बड़ी जंग छिड़ चुकी है आज़रबाईजान और आर्मेनिया के दरमियान। साल 2020 में जो घुमसान का रन पड़ा था उसके बाद एक मर्तबा फिर जंग छिड़ी है और 50 से ज़ायद फौजियों के मारे जाने की इत्तलात है। एक जानिब आर्मेनिया के साथ रूस खड़ा है तो वहीं दूसरी जानिब आज़रबाईजान के साथ तुर्की खुलकर आज़रबाईजान के साथ इस वक्त खड़ा है। और इस सारे के सारे मामले में अब कुछ बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। एक ऐसी खिचड़ी पक चुकी है आलमी सतह पर जो यूरोप को अपनी लपेट में लेगी और इस वक्त कौन किसके साथ है इस पर भी बात करनी है। ये तनाज़ा क्यों सर उठाया एक मर्तबा फिर, और चूंकि मैं साल 2021 में आज़रबाईजान का दौरा करने वाले उन 10-15 सहाफ़ियों में था पूरी दुनिया से, जिन्हें आज़रबाईजान की हुकूमत ने बुलाया और वहाँ पर आम आवाम को जाने की इजाज़त नहीं थी। हमने नागोर्नो काराबाग के इलाकों का विज़िट किया, बड़े पुरखतर इलाके थे। वहाँ पर आर्मेनिया ने अपनी लैंड माइन्स लगाई हुई थी, बारूदी सुरंगें लगाई हुई थी और बड़ा हमें देखभाल कर चलना पड़ता था। यहाँ तक कि हमसे अगले दिन जो जर्नलिस्ट का डेलीगेशन गया वहाँ पर ब्लास्ट भी हुआ। एक शख्स जो है, एक सहाफ़ी ने जान की बाजी भी हारी, एक सहाफ़ी जो है वो डिसेबल भी हो गया। तो इतना ख़तरनाक मामला है और ये सबको पता है कि आज़रबाईजान के लिए नागोर्नो काराबाग का मामला वैसे ही है, उतना ही संगीन है, उतना ही सेंसिटिव इशू है जितना पाकिस्तान के लिए मकबूजा वादी का इशू है। और अगर सादा लफ्ज़ों में भी कहा जाए तो इससे बेहतर एक्सप्लेनेशन नहीं हो सकती इस तनाज़े की कि जो मकबूजा वादी वाला मामला है वही आर्मेनिया और आज़रबाईजान का है। जिस तरह इंडिया कर रहा है वहाँ पे आर्मेनिया यहाँ पे कर रहा था। अब आप ये देखें कि ऐसा लग रहा है इस वक्त, और ग्लोबल इस वक्त इमेज में आप देख लें कि टर्की जो है उसने एक स्ट्रोक खेला है कि जो रिमेनिंग टेरिटरीज हैं, अभी भी कुछ टेरिटरीज ऐसी हैं, अभी भी कुछ मकामात ऐसे हैं जो आर्मेनिया के पास हैं और वो इस वक्त ले लिए जाएं। बड़ा इलाका खाली हो चुका था, 2020 की जंग में आज़रबाईजान फतह याब हुआ था और अब ये बताया जा रहा है कि इस वक्त रूस और यूरोप सब यूक्रेन के अंदर बिजी हैं, सब यूक्रेन के अंदर अपने मामलात के अंदर फंसे हुए हैं। तो ये आज़रबाईजान के लिए बिल्कुल, जिसे आज़रबाईजान की अगर आप जंगी स्ट्रैटेजी के हिसाब से देखें तो ये उनके लिए सबसे राइट टाइम है सही मौके पर अपना मामला डालने का। और अब आर्मेनिया के पीछे रूस है, इसके साथ ही साथ आज़रबाईजान की जिस तरह पाकिस्तान ने खुलकर मदद की और पाकिस्तान आज तक उन ममालिक में है। बहुत कम लोग ये जानते हैं कि हम सिर्फ इसराइल को ही तस्लीम नहीं करते, हम आर्मेनिया को भी मुल्क तस्लीम नहीं करते और आज़रबाईजान में जितनी पाकिस्तानियों की मोहब्बत है उसका भी मिसाल नहीं मिलती। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपके सामने रखता हूँ। एक तो तुर्की और आज़रबाईजान के फॉरेन मिनिस्टर की कॉल हुई है, उसके साथ ही साथ आर्मेनिया और रशिया के डिफेंस मिनिस्टर्स की टेलीफोन कॉल हुई है। फिर जो अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं एंटनी ब्लिंकन, उनकी आर्मेनिया के वजीर आज़म से टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है। जबकि आज़रबाईजान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उनकी अमेरिका के असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट से टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है। तो अब जो आलमी सतह पर कॉलें खड़काई जा रही हैं और बैक टू बैक राबते हो रहे हैं, आज़रबाईजान रशिया से, आर्मेनिया का डिफेंस मिनिस्टर आज़रबाईजान तुर्की से, आर्मेनिया का डिफेंस मिनिस्टर रशिया से, तो वो गेम और वो माहौल ऑलरेडी सज चुका है। यूक्रेन जंग में एक और चीज़ आपको याद रखनी होगी कि तुर्की बामुकाबला रशिया ऑलरेडी आ चुके हैं। पिछली जंग में तो रशिया ने तुर्की का हया किया और रशिया ने देखा कि तुर्की के लिए ये सेंसिटिव इशू है, रशिया ने इससे थोड़ा सा पीछे रहना बेहतर समझा इस जंग से, क्योंकि उसके लिए ग्रेटर पिक्चर थी। लेकिन यूक्रेन जंग में जिस तरह से टर्की के हेलीकॉप्टर्स और ड्रोन्स जो हैं और जिस तरह से तुर्की ने खुलकर मदद तो की यूक्रेन की, क्योंकि वो नेटो का रुकन है, लेकिन इसके साथ साथ तुर्की ने एक अच्छा किरदार ये अदा किया कि तुर्की ने डी एस्केलेशन के लिए भी अपने असर रसूख को इस्तेमाल किया। अब यहाँ पर इस सारे के सारे मामले में मैं आपको ये बता दूं कि ये बताया जा रहा है
امریکہ نے اپنے کنسرن کا اظہار کر دیا ہے کہ رشیا جو ہے وہ اس سارے معاملے کے اندر اپنی لچ ڈال سکتا ہے. یہ امریکہ کے سیکرٹری آف اسٹیٹ کی بات ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ اطلاعات یہ ہیں, خبر کیا ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. یہ اس وقت رپورٹ کر رہا ہے DW جرمن جریدہ, سب کی ایک ایک کر کے خبر ہم انالائز کر لیتے ہیں انٹرنیشنل میڈیا میں اس وقت کیا رپورٹنگ چل رہی ہے. آرمینیا آذربائیجان کلیشز ڈزنز کلڈ along border near ناگورنو کاراباخ. ناگورنو کاراباخ جو ہے اس کے بارڈر کے اکراس یہ بیسیکلی درجنوں افراد کے مرنے کی اطلاعات ہے. میں ایگزیکٹ فگر پہ بھی آ جاتا ہوں. بوتھ سائڈز بلیمڈ ایچ ادر فار دا انیشیل پرووکیشن, یعنی جو پہلے اشتعال دلانے کا الزام ہے وہ دونوں طرف سے اس وقت لگ رہا ہے. جبکہ سارے کے سارے معاملے کے اندر بتایا یہ جا رہا ہے کہ جب یہ پرووکیشن ہوئی اس کے بعد جب پرووک کیا گیا, جب اشتعال دلایا گیا, تو پھر آذربائیجان نے کچھ شیل برسائے اور اس طرح سے برسائے, کچھ اس طرح کی ویڈیوز ہیں ناظرین کرام جو کہ اس وقت ظاہری بات ہے اس پلیٹ فارم کی پالیسی نہیں دکھائی جا سکتی, اسی لیے میں آپ کے سامنے وہ نہیں چلا پا رہا, لیکن وہ اس قدر شدید ہیں. اچھا, آذربائیجان کا یہ موقف ہے کہ وہ بیسیکلی وہ جو آرمینیا کی لینڈ مائنز ہیں اور وہاں پر وہ جو ویپنز کا انہوں نے ذخیرہ بارڈر کے اکراس بنایا ہوا ہے, اور بڑے بڑے واقعات ہیں. ویڈیو موجود ہے, بہت سے لوگوں کو اس ٹائم پہ پتہ ہے. جب میں وہاں پر گیا تو ایک مسجد تھی جس میں 20-30 سال سے آرمینیا والے اس مسجد کے اندر سور باندھے ہوئے تھے, اور جب وہ مسجد میں واپس اس کی صفائی کی گئی اس کے اگلے دن ہمارا جانا ہوا. اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ شرف بخشا کہ میں آذربائیجان کی اس سرزمین پر, ناگورنو کاراباخ کی اس سرزمین پر اذان دی میں نے, اور بڑی اس کی اس وقت کوریج بھی ہوئی. میں سمجھتا ہوں یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے اور یہ اللہ تعالیٰ نے چنا مجھے. اس میں اب جو خبروں پہ آ جاتے ہیں ذرا, کیونکہ میں وہاں پہ خود گیا ہوں تو میں چیزوں کو اس حساب سے بھی آپ کے سامنے نریٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. آرمینیا جو ہے اس نے ریٹیلیشن میں فائر بیک بھی کیا, اور بیسیکلی یہ ایک استراخ کا کچھ مسئلہ ہے, کچھ اور چیزیں بھی ہیں. اب جو ماسکو کا لیڈ سیکیورٹی گروپ ہے وہ اس ڈیڈلی آرمینیا آذربائیجان کلیشز کو ڈسکس کرنے والا ہے, جو CSTO ہے, کلیکٹیو سیکیورٹی ٹریٹی آرگنائزیشن. جس طرح سے نیٹو ہے اسی طرح سے آرمینیا کی سیکیورٹی کو انہوں نے ڈیفینڈ کرنا ہے, اس حساب سے یہ رشیا کی ذمہ داری میں آتا ہے. اب یہاں پر اطلاعات یہ ہیں کہ اس وقت ولادیمیر پوٹن نے تو یہ کہا ہے کہ کام رکھیں, لیکن انہیں سائیڈ لینی پڑے گی. جیسے نیٹو کو اپنے رکن ملک کی سائیڈ لینی پڑتی ہے, انہیں آرمینیا کی سائیڈ لینی پڑے گی. ٹرکی کوئی قانون نہیں, کوئی دوسری چیزیں نہیں. جو ٹرکی اور آذربائیجان کے برادرلی ریلیشنز ہیں, ٹرکی کھل کر آذربائیجان کے ساتھ تھا, ہے اور رہے گا. پاکستان آذربائیجان کے ساتھ تھا, ہے اور رہے گا. لیکن جہاں پر آرمینیا کے تقریباً 49 یا پھر کم و بیش اس وقت کچھ فگرز کہہ رہے ہیں 50, کچھ انٹرنیشنل میڈیا اور لوکل میڈیا بھی میں نے دیکھا ہے, وہاں پر کچھ میری صحافیوں سے بات ہوئی ہے, تو اب وہ یہی بتا رہے ہیں کہ وہاں پر تقریباً آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 50 کے قریب جو آرمینیا کے فوجی ہیں وہ مارے گئے ہیں. اب رشیا جو ہے وہ آربیٹریٹر ہے اس سے پہلے والے 2020 کے سیز فائر میں بھی, لیکن اب وہ آذربائیجان کا ساتھ دینے کا اعلان کر چکا ہے. ٹرکی وداؤٹ ڈاؤٹ آذربائیجان کے ساتھ ہوگا. اب اگر یہاں پر جنگ چھڑتی ہے جو کہ اس وقت انیویٹیبل نظر آ رہی ہے, عالمی برادری روک لے تو بہت اچھی بات ہے, اور اگر روکی جا سکتی ہے. لیکن یورپ جو پہلے یوکرین وار کی وجہ سے اکنامیکلی بہت ڈاؤن جا رہا ہے, یہ وار اس کے لیے زہر قاتل ثابت ہو سکتی ہے, لاسٹ نیل ان دی کافن ثابت ہو سکتی ہے, اور یہ بہت زیادہ کام ان کا بھی خراب کر سکتی ہے. تو یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں جو اس وقت بڑی الارمنگ ہو چکی ہیں. یہ معاملات بڑے عجیب و غریب ہو چکے ہیں, اور اللہ تعالیٰ رحم کرے. اور ہم تو امن کی دعا کریں گے, امن ہو اور آزادی ملے, چاہے وہ ہماری مقبوضہ وادی ہو. اور ناگورنو کاراباخ میں وہاں پہ لوگوں سے ملا تو میں ایموشنل اس لیے ہوا وہاں پر جا کر کہ ان علاقوں کو آزاد دیکھ کر جو ان لوگوں کے جذبات تھے, میں نے سوچا کہ شاید اللہ ہمیں بھی ایسے جذبات کبھی دیکھنے کو نصیب فرمائے, کہ کبھی ہم بھی دیکھیں کہ ہماری مقبوضہ وادی جو ہے وہ آزاد ہو جائے اور پھر ہم وہاں پر جائیں, آزادی کا جشن منانے جائیں. اور اسی طرح کی دعا کے ساتھ اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.